वाह जी वाह, वाह क्या एंट्री थी मेरी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। वैसे ਤੁਹਾਡੀ नॉलेज ਵਿੱਚ इजाफा कर दी चला कि ये वीडियो जो है ना, हस्बैंड की जो बेटी है ना, पहली बीवी की बेटी, वो अपने चैनल में डालने के लिए बनाती है। एक दफ़ा फिर उसने सर उठाया है कि बस चैनल बना लेना है, उन कमा लेने। तो उसने फिर चैनल बनाया न्यू, तो वो अपने लिए वीडियो बनाती है। तो मैंने उससे वीडियो मांगी है थोड़ी सी, और उसके कैमरे का रिज़ल्ट ज़रा ना धुंधला जिहा है, मेरे कैमरे का रिज़ल्ट ज़रा ठीक है। तो इसलिए ना ज़रा तुसा धुंधला रिज़ल्ट नहीं तकना, तुसा मेरिया गल्लां ते गौर करना, ठीक हो गया। ये जो कुछ भी कर रही है वही कर रही है, ये तुहाडी बाजी का कोई हथ नहीं, दूर दूर तक तो कोई तलक नहीं। मैं तुहानू दस देवां एक गल आराम नाल हैं, मैं आप लोगों को एक बात समझा के थक गया। मैं आप लोगों को ना एक कहानी सुनाऊंगी अभी बड़े मज़े की। कोई न्यू देख रहा है ना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। क्योंकि मैं ना वो कमरे चू ना आके वॉइस ओवर करने किचन के पास आती हूँ, धूप में अड्डा लम्मा छत क्रॉस करके, फिर मेरी बेटी आवाज़ दे लेती है ये कर दो वो कर दो, फिर मुझे वापस जाना पड़ता है। बड़ी औखी मैं वीडियो बनाती हूँ, नहीं वीडियो मैं औखी नहीं बनाती, वॉइस ओवर औखी करती हूँ। वीडियो में बना ही लेती हूँ, माड़ी चंगी कल वीडियो नहीं थी तो। अच्छा छोड़ो फजूल बातें, मैंने आप लोगों से एक बात करनी थी। मैंने एक गल दसो, मैंने हमेशा अपने चैनल पे एक बात की है कि मैं इंसान हूँ, ठीक है, सही हो गया। इंसान का मूड कभी अच्छा होता है, कभी बुरा होता है, कभी कैसा होता है, कभी मज़ाहिया बातें करने को दिल करता है, कभी सीरियस हो जाती हूँ। पता है मेरे कितने सब्सक्राइबर सिर्फ इसलिए उन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया था, अल्लाह जाने वो देखते भी हैं अब चैनल के लिए, कि मैं मज़ाहिया बातें करती हूँ, इसलिए मेरी बातों की वजह से। कईयों ने सीरियस की वजह से किया है, वो सारे रल मिल के कुलनते नहीं लाग पे हूँ। तो मैं ना इंसान हूँ, मेरे चैनल पे कोई भी फजूल ज़्यादा नहीं हो गया, मतलब कि कोई भी झूठ नहीं मैं मतलब करती, कोई ड्रामा नहीं बनाती, कोई दूसरों की तरह कंटेंट को ड्रामाई अंदाज में नहीं पेश करती। जो है सच होता है, सीरियस होता है, ठीक है, उस पे मैं वॉइस ओवर कर देती हूँ, और मैं सच में जो दिल में आता है ना वो बोलती हूँ, ठीक है। मैं कोई लगी लिपटी एक्शन मार के मैंने तो उर्दू भी सही नहीं आती, मैं तो पंजाबी च अद्धा दसनी है अद्धा उर्दू विच दसनी। हाँ कदे बहुत सीरियस हो तो मैं ना उर्दू में बात करती हूँ। मैंने ना वैसे कल लेटे मैंने कहा चलो कमेंट्स पढ़ लेते हैं ना, तो एक बाजी कहती है हाय अल्लाह, वो जो मेरी ऑपरेशन वाली स्टोरी थी यार, जो मेरे साथ हुआ था मैंने बता दिया, मैं दिल कर रहा था शेयर करने का अपने सब्सक्राइबरों के साथ। कहती है बकवास स्टोरी ना, मेरी बहन तू ना सुनना बकवास स्टोरी हैं। और एक ने कहा कि हर वक्त के गिले शिकवे, तो मेरी बात सुनो, मैंने चैनल ही इसलिए खोला है गिले शिकवों के लिए, नहीं सुनने तो ना सुनो, घर वालों को भी ना सुनाओ, पेके वालों को भी ना सुनाओ, जना तो अपना है ही नहीं, ससुराल वालों को भी ना सुनाओ हैं, तो बंदा जड़ा वो अपना है नहीं, तो फिर किन्नू सुनावा। मैं तो तुहानू सुना, मैं यूट्यूब वाले अंकल नू सुनाने दुकड़े अपने, जिन्हें नहीं सुनना ना तो हूँ ही वीडियो छाट के टूट जाओ हैं। मैं तो ऐसे ही बोलूँगी साफ़ सुथरी बात, नहीं सुनना तो वीडियो छाट के टूट जाओ तुसा बाजी, कोई मसला नहीं। अल्लाह कम से अपना बोरिया बिस्तरा चुको तो तुम जा सकते हो, गिले शिकवे ना सुनो। मेरे पास तो जो बातें होंगी मैं वही डालूँगी, और मैं क्या डालूँ क्या करूँ, ड्रामों की स्टोरियाँ बताना शुरू कर दूँ, मुझे दसो। मैं कितनी बार कह चुकी हूँ कि मैं सच बोलती हूँ, जो मुँह में आता है बोली जाती हूँ, मेरा जो दिल करता है बोलती हूँ। अल्लाह इसके कैमरे का रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं अच्छा। वीडियो छाड़ के ना जाइए, मेरी गल्लां सुन लवो। मैं तुहानू एक स्टोरी सुनानी है। यूरोप के एक सरसब्ज़ जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। इसकी जहानत की मिसालें दी जाती, मगर इसकी चालाकी से हर जानवर खौफ रहता। वो कभी किसी को झूठी तारीफ़ों से फरेब देती, कभी झूठे वादों से खलो जाओ कहानी पूरी सुन लो, थोड़े फ़ायदे दिए जानते कित्थे हो वाइटी फैमिली वाले हो, और कभी अपनी मकारी से दूसरों का फ़ायदा उठा लेती। यूँ हुआ कि रफ्ता रफ्ता जंगल में इसका नाम होशियारी से ज़्यादा बेएतमादी की अलामत बन गया। इसकी बात सुनकर हर जानवर पहले शक करता, फिर जवाब देता कि किरे कोई गलत गाल ना हो, किरे झूठ ना हो हैं। जैसे आप लोगों में से कई मेरे सब्सक्राइबर हैं या नहीं हैं, हेटर्स हैं, मैं उनकी मिसाल दे लूँ।
ایک شام وہ ایک جھیل کے کنارے بیٹھی اپنے عکس کو دیکھ رہی تھی۔ اچانک اس کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اج تو سچ بولنا شروع کر دیواں، کیا لوگ مجھ پہ یقین کریں گے ہیں؟ ویسے سوچنے والی گل ہے، کیا جانور بھی انسانوں کی طرح ہوتے ہیں، دوسروں پہ یقین نہیں کرتے؟ جنی مرضی تسی وائس اوور جو مرضی آ لو، انہاں دی ایک ہی گل ہونی ہے، جھوٹ بول رہی ہے، جھوٹ بول رہی کنٹینٹ ہے۔ اگلے دن اس کی اچھا جی اگو سنو اگلے دن اس نے ایک خرگوش کو دیکھا اور نہایت خوش اخلاقی سے کہا، خرگوش بھائی آج شام میرے گھر تشریف لائیے گا، میں نے آپ کے لیے کھانا تیار کیا، مگر ایک بات پہلے بتا دوں، اس کھانے میں زہر ملا ہوا ہے۔ تو لومڑی میرے یار سچی سی۔ خرگوش حیرت سے اس کا منہ تکنے لگا، اگر تم جانتی ہو کہ کھانے میں زہر ہے تو پھر مجھے کیوں دعوت دے رہی ہو؟ لومڑی نے سنجیدگی سے جواب دیا، کیونکہ میں نے فیصلہ کیا کہ آج کے بعد سے میں سچ بولوں گی۔ اب حقیقت تمہارے سامنے رکھ دیا، فیصلہ تمہارا ہے۔ خرگوش کچھ دیر سوچتا رہا۔ شام کو واقعی لومڑی کے گھر پہنچا، مگر کھانے کے برتن سے دور بیٹھ گیا۔ لومڑی نے مسکرا کر پوچھا، تم آئے تو ہو مگر کھاتے کیوں نہیں؟ خرگوش نے نرمی سے کہا، آج تم نے سچ بولا ہے اور میں اس کی قدر کرتا ہوں، لیکن ایک گل تے توجہ دینی ہے تساں، لیکن اعتماد ایک دن میں پیدا نہیں ہوتا۔ تمہاری زبان نے برسوں تک جھوٹ بولا ہے، اس لیے میرا دل ابھی یقین کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ سن کر لومڑی کی آنکھیں جھک گئیں، وہ دھیرے سے بولی، تو کیا ایک سچ بھی کافی نہیں ہے؟ واہ واہ، کافی اوور ایکٹنگ نہیں ہوگی میری؟ خرگوش نے محبت بھرے لہجے میں جواب دیا، سچائی ایک لمحے کا عمل نہیں، کردار کی مستقل روش ہے۔ بھروسہ لفظوں سے نہیں، وقت کے ساتھ بننے والی عادت سے پیدا ہوتا ہے۔ جب تم بار بار سچ بولو گی تب لوگ تمہارے لفظوں پر نہیں، تمہارے کردار پر یقین کریں گے۔ لومڑی نے اس دن ایک عہد کیا، کیا وہ کسی حال میں جھوٹ نہیں بولے گی۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدل گئے۔ جنگل کے جانوروں نے دیکھا کہ اب لومڑی نہ دھوکہ دیتی، نہ جھوٹا وعدہ کرتی ہے، نہ کسی کو فریب میں ڈالتی ہے۔ آہستہ آہستہ لوگوں کے دلوں سے خوف مٹنے لگا، شک کی جگہ اعتماد نے لے لی، اور وہی لومڑی جس سے سب بچتے تھے اب اس کے دوست بن گئے۔ اس روز لومڑی نے جان لیا کہ اچھی شہرت ایک دن میں نہیں بنتی، مگر مستقل اچھے کردار سے ضرور بن جاتی ہے۔ سبق، سچ بول دینا آسان ہے مگر سچ پر قائم رہنا مشکل ہے۔ اعتماد ایک لفظ، ایک وعدے یا ایک سچ سے پیدا نہیں ہوتا، وہ مسلسل دیانت، ثابت قدمی اور اچھے کردار سے پیدا ہوتا ہے۔ انسان کا اصل سرمایہ اس کی دولت نہیں ہے، بلکہ وہ اعتماد ہے جو دوسروں کے دلوں میں اس نے پیدا کیا ہوتا ہے۔ یقیناً تو سمجھ آ گئی ہوگی۔ سن لیا جی ہیں، یہ جو میں نے 9000 سبسکرائبر اکٹھا کیا نا، یہ میرے پہ اعتماد کرتا ہے، اعتبار کرتا ہے، تب کیا۔ میں نے جھوٹی باتیں کبھی نہیں کی میری بہنوں، ٹھیک ہے۔ اور ایک نے کہا ہے کہ نہیں، اس نے تھوڑا صحیح کہا ہے، اس نے کہا ہے کہ آپ کے پہلے بھی آپریشن ہوا ہے، کیا آپ بچوں کی طرح کر رہی ہیں بات، صحیح بات کیا کرے یہ وہ۔ تو ہن مک چلی جی ویڈیو، تو میں باقی تمہیں کل چھنڈا لاواں دی انشاءاللہ، مینوں مڑن دیو ایک باری تسی۔